अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हाँ तारिक मसोनी। उम्मीद है तमाम देखने वाले सज्जन खैरो खरीयत नाल होसन। दोस्तों अज तो आपको वो कारीगर नाल मिले ने जेरे के अपने फन अपने कारीगरी दे विच कमाल महारत रखते हैं। और ये हकीकत है, अगर इंसान दे अंदर हिम्मत और हौसला होवे तो इंसान कोई भी काम कर सकते और कितनी भी वो कामयाबी हासिल कर सकते। इवें ही अज सारे नाल एक उस्ताद मौजूद हैं, उन्हां तो गाल मुआड़ भी करवेसूँ। वो अपने काम दे विच अपने हुनर दे विच कमाल महारत रखते हैं। ये हकीकत है, अगर उन्होंने कद छोटा है लेकिन अपनी अंदर एक ऐसा हुनर रखते हैं जरा कि 5-10 मिनट दे विच मोटरसाइकिल को तैयार कर गिनते हैं। वो इलैक्ट्रीशियन का काम भी करें और इहदे नाल मोटरसाइकिल रिपेयरिंग का काम भी करें। ऐसा है कि हुनर रखते हैं जरा कि कम अरसे दे विच उन्हां नाल असां गाल करे सो सिखे कौन है, उन्हां दा उस्ताद कौन है ते और ये मैं ही टाइम मौजूद हाँ माना इमदानी दा इलाका है जिंदे विच बिस्मिल्ला आटो शॉप है जिथा मैं यहीं वेले मौजूद हाँ। उतों दे उस्ताद नाल गाल करे सो जरा कि मोटरसाइकिल रिपेयरिंग और इलैक्ट्रीशियन का खास तौर पर बेहतरीन काम करें। अज उन्होंने नाल असां गाल करें। मेरे नाल मोहम्मद अंसर अल मरूफ उस्ताद चन्ना सारे नाल हैं पे। पहले तो उन्हें को मैं उन्होंने शुक्रिया अदा करे सोना टाइम देते। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है उस्ताद जी, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान ठीक हो। अच्छा, ना तो तुम्हारा मोहम्मद अंसर है, असल चन्ना क्यों सरेंदन, क्यों मशहूर तरीन ना है मेरा उस्ताद चन्ना सरेंदन। उनका असल नाम मोहम्मद अंसर है। अच्छा जी अल्हम्दुलिल्लाह वायरंग का काम भी अच्छा करें हैं, मजदूरी भी जायज़ करें हैं, ना चोरी करें हैं ना डकैती करें हैं, भला अल्हम्दुलिल्लाह अपना अच्छा गुजरान करें खड़े हैं। हाँ वाह वाह, देखो उस्ताद ने बहुत खूबसूरत गाल की थी। वो आदे ना चोरी करेंदे हैं ना कहीं के लिए मंगते हैं ना को कशा, अपना रिज़्क हिलाल कमेंदे और मजदूरी करेंदे हैं। इन्हें दा आखण यो ये ज़रूरी नहीं एक अल्लाह दा अपना निज़ाम है, निज़ाम कुदरत है। अगर उन्हें दी हाइट कद छोटा है तो कोई मसला नहीं, लेकिन वो अपने हुनर दे विच कमाल महारत रखते हैं। काफ़ी सारा इतना रश होंदे, लोग आंदे मोटरसाइकिल इतों रिपेयर भी करवेंदे और उनके नाल नाल इलैक्ट्रीशियन का जिहड़ा काम होंदे वायरिंग का काम होंदे ना वो भी करेंदे और एक रियायत नाल इतना काम थींदे। दूजा काम साफ सुथरा और बेहतरीन तरीके नाल थींदे जरा कि काफ़ी अरसा वो चलते रह वेंदे। यही वजह जिंदे वजह के उस्ताद चन्ने की दुकान भी मशहूर है तो आप भी मशहूर हैं। अच्छा उस्ताद जी, तुम्हारा उस्ताद कौन है? मेरा उस्ताद रशीद जलबानी ऑटो इलैक्ट्रीशियन लोता करे तो सारा असां सिखिया से। अच्छा जी अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें दे दुआई नाल असां कामयाब हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें कुरात दी दुआई करें हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें बहुत शुक्रिया अदा करें हैं सर। अच्छा उन्हें कितना अरसे के लिए मतलब है तुसा अपनी ये दुकान लाई पे हो? सर मैं कोई तमाने हमदानी में 4.5 साल थी गए सर। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा काम देना पाए, अच्छा निज़ाम है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। हाँ अच्छा, उम्र तुम्हारी कितना है? उम्र सर 17-18 साल थी वैसी। 17-18 साल जी हाँ। अच्छा अब दसेंदे पे ब्याह भी तुम्हारा भाई वे वही तुम्हारे इकट्ठे होने? अल्हम्दुलिल्लाह भाई भी मिस्त्री है मैकेनिक है। अल्हम्दुलिल्लाह वो अच्छा कारीगर है, अच्छे जायज़ पैसे गिनने अल्हम्दुलिल्लाह। मतलब है जरा तुसा एक काम करन उन विच एक रियायत वाला सिस्टम भी है, जायज़ पैसे गिन दो ना जायज़ नहीं गिनने ते दूजा काम तुम्हारा लोग आदन ठीक होने, ये क्या हकीकत है? हकीकत है बिल्कुल सर। तसल्ले वाला काम करें हैं, कोई गल नहीं 5-10 मिनट लेट हो जाए मुश्किल का नहीं, काम अच्छा करें हैं। हाँ दुकानदारी को बढ़ाना चाहूँ सा ये गल कहनी भले इलाके नाल कसता हूँ या कहीं नाल ज़्यादती करूँ ना हक गिनूँ। हाँ मालिक देदा करे सारा सा ना हक क्यों गिनूँ। ठीक सही ठीक है। अच्छा ये दसे सो और तुसा जिवें दसा 4-4.5 साल ठीक है मैं काम करने पे हो, क्या ये जना काम तुसा मतलब है अपने उस्ताद दी तुसा दसा सीखे आवे ये काम दा इंतखाब क्यों कीते भाई ये मोटरसाइकिल दा काम या इलैक्ट्रीशियन दा काम सीखूं? ये सारा साईं तू सीखे हैं, शौक को सीखे हैं, ब्याह सारे को कोई काम न थी। अल्हम्दुलिल्लाह दीदे पियो हालात डी दे भला ये दीदे पियो हालात बहुत औखे सारे सा। अल्हम्दुलिल्लाह हुनर से क्यों अल्लाह पाक दा शुक्र अदा करे दूँ और सब अच्छा उस्ताद ना माँ प्यो दा सब दा अच्छा यो करे दूँ शुक्र अदा करे दूँ। ये दसे सो जेरे लोग निकम्मे वदन कोई काम नहीं करेंदे तुसा मतलब ये अपना इंदो ते अपने हुनर दो ते अपनी दुकान दो ते डिपेंड कीते ताकि भाई अपना रिज़्क हिलाल कमाऊँ काम करूँ ताकि इन्हें लोग हैं लिकार अगर जेरे लोग कोई काम कार नहीं करेंदे वालों पीछे आदन सी बेरोजगारी है ये वो है उन्हें को क्या पैगाम देवन चाहो?
سار اساں انہیں کو پیغام کیا دینا چاہوں الحمدللہ اچھا بھی دیکھتے والا انہوں کو مزید بھی انہوں کو آپ کوئی آوے سی متا ملی سا کام کروں دیکھو بلی سارے حوصلہ زئی نال متا سکھ مطلب محنت کرنی چاہیے میں فضول نہیں ہونا فضول نہیں ہونا چاہیے یہ ساری زندگی میں فضول نہ بنیے محنت کرو اچھی یہ کرو اچھا اخلاق پیار اخلاق دکان میں دیکھتا پیا جویں کہ تواڈے کولے الیکٹریشن دا سامان بھی لاتے تے ان وچ کیا مطلب صرف موٹر سائیکل دی وائرنگ کرندو یا وڈے گاڑیاں دی کر گندو کر گندو سار موٹر سائیکل دی وئی رکشے دی وئی لوڈر رکشا کوئی وئی دی لیکن اتنے دے پیو رش ہوندے ساکو ٹائم نہیں ملدا ٹریکٹر دا یا کار دا ضرورت کہیں نہیں سکوں الحمدللہ ساکو اے با کام بھی نہیں چھوڑنے دا الحمدللہ دے پيو اے بینٹیاں لگیاں پانچ چار تے حق گندو نہ حق نہیں سے گندے دے پيو سٹا کے سامان مطلب اگر وائرنگ دا کام کرندو تو کار مکمل سکدو چاہے وڈیاں گاڑیاں ہون لیکن ٹائم نہ ہون دی وجہ گلے تساں موٹر سائیکل تے رکشے اے وغیرہ جے ٹائم نہ ہون دی وجہ تو نہیں سے کرنے بلی ٹائم کہیں نہیں انکال کوئی پردیسی میں کوئی رات دا ونجے خاص طور تے انہیں مجال ڈپٹیاں دینوں ٹھیک ہے اچھا اتنے نظام قدرت ہے ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے تساں کیا اندر تے کوئی پریشانی تھیندی ہے تہاڈی ہائٹ قد چھوٹا اندر تو کوئی کدیں کوئی محسوس کیتے ہوئے نہ سار نہیں سے کیتا وہ اللہ پاک دے بڑا احسان ہے لاکھ احسان ہے ساری ذات پاک تو اللہ سے نہ الحمدللہ ہاتھ بھی ہیں رزق بھی ہے پیا گزران بھی ہے پئی یہ چیز دی اے تے کہیں نہیں بلی اساں گلے کروں لیکن لوگ غیبت کرے پیا وہ مشکل کہیں نہیں لوگ آدن بے غیرت ودن وچ لوگ تو آگو طنز کریں ایک دن اللہ دا نظام ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنائے تخلیق کیتے لوگ طنز کریں تو آگو کوئی پریشانی ساکو کوئی پریشانی کریں لوگ طنز کریں تو اپنا آپ ہونا لڑیں دیں ساکو کوئی حساب کر دیں آپ کھانی جویں کہ دوستو خوبصورت گال سنی ہوئے استاد چنا دی انہیں دا یہ آکھنا ہے کہ نظام قدرت میں کوئی نہ کوئی گلا شکوا کہنی جویں اللہ تعالیٰ نے بنائے ہاتھ پیر سلامت ریتن میں اپنا رزق حلال کمینا پیا اگر جڑے لوگ خواہ مخواہ انہوں طنز کریں وہ غلط کریں کیونکہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوق بنائے اور سب تو وڈی گال ہے وے مہنگائی دے دور دے وچ استاد چنا محمد انصار المعروف استاد چنا جرا کہ رزق حلال کمے کھڑے نے پہلے اپنے استاد کے لئے ہنر سکھیں الیکٹریشن دا اور انہیں دے بھائین جرے وہ اپنا موٹر سائیکل ریپیرنگ دا کام کریں دیں یہ استاد بھی ریپیرنگ دا کام بخوبی جان دیں اور مگر یہ اپنے کام الیکٹریشن دے کام دے کمال مہارت رکھ دیں جن دی وجہ کے لئے تھا رش بھی ہوندے بسم اللہ آٹو شاپ دے نال انہیں دی دکان ہے مانا امدانی انڈے سائیوے دے ہوتے ہیں استاد جی تساں کے لئے شاگرد کتنا ہے جی شاگرد الحمدللہ اللہ پاک دے سانے 3 شاگرد ہیں پائے ٹھیک ہے 3 شاگرد ہیں جا مطلب شاگرد بھی رکھی کھڑے جا شاگرد بھی ہیں پائے الحمدللہ 3 آخر دے وچ استاد جی اتھوں دے شہریوں کو مانا آمدانی دے باسیوں کو کیا تساں پیغام دیوان چاہو اساں مانا آمدانی کو پیغام دیوان چاہوں الحمدللہ ساڈا اوے بھی مانا آمدانی ساکو ڈٹھی گڑے مزید وی کام دے لحاظ نال بھی ویلا مزید بھی انشاءاللہ اللہ دے حکم نال دیکھسی والا تسلے نال اوسی ٹھیک ہے جویں کہ دوستو تساں استاد چنن دی گل سنیے انہاں دا ایو آکھن ہے ایک وہ اپنے کام دے وچ دل لا تے کام کرندے اور لوگوں نال انہاں دی محبتاں لوگ انہاں نال محبتاں کریندے نے لوگوں نال محبتاں کریندے اور کام صحیح ہون دی وجہ کے انہاں دی دکان تے رش بھی رہ ویندے کافی سارے لوگ آندن جڑا کہ انہاں کے کام کریندے علاقے دے لوگ آندن اور بہترین صاف ستھرا کام تھیندے تساں بھی دکان دا اتھوں دے علاقے دے لوگ وزٹ کر سکدے ساکو اگلے پروگرام واسطے دسو اجازت اللہ حافظ